सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वो अल्लाह जिसने सारी नेमतें अता की, वो अल्लाह जिसने पैदा किया, वो अल्लाह जिसने रिस्क दिया, वो अल्लाह जिसने रोजी दी, वो अल्लाह जिसने अच्छे माँ बाप दिए, वो अल्लाह जिसने मकान दुकान सब कुछ अता किया। सबके लिए वक्त है, अल्लाह के लिए वक्त नहीं है। कुरान कहता है कामयाबी का उसूल बयान करते हुए, क़द अफ़लह मन तज़क्का व ज़करा अस्म रब्बिही फसल्ला। कामयाब इंसान देखना है तो उसको देख लो। कौन कामयाब है? मेरा अल्लाह फरमाता है मुराद को पहुंचे वो लोग, कामयाब हो गए वो लोग। कौन? जिन्होंने अपने दिल को पाक किया। किससे दिल को पाक किया? गुनाहों से दिल को पाक किया। दिल में गुनाहों की मोहब्बत को रखने वालों, कामयाबी का पहला ज़ीरा कुरान बता रहा है। बेहतरीन कामयाब लोग वो हैं, कामयाबी उनका मुकद्दर है जिन्होंने गुनाहों से अपने दिल को पाक कर लिया है, गुनाह की मोहब्बत से दिल को पाक कर लिया है। याद रखना, इंसान खता करता है, इंसान से गुनाह होते हैं, इंसान से जराइम होते हैं। याद रखना, इंसान से गुनाह होते हैं, इंसान गुनाह करता नहीं है। इंसान से खताएं होती है, इंसान खता करता नहीं है। होने और करने में क्या फर्क है? एक इंसान वो जो जानबूझकर गुनाह करे, ये गुनाह करना है, और एक इंसान वो जो बचते बचाते जिंदगी गुजारे, फिर भी उससे गुनाह हो जाए, फिर भी उससे खता हो जाए और वो उस पर नादिम और शर्मिंदा है। ऐसे भी गुनहगार हैं। तो ये गुनहगार अल्लाह को पसंद है कि जो गुनाह करना चाहते नहीं है मगर उनसे गुनाह हो जाता है, और जब वो गुनाह हो जाता है तो वो शर्मिंदा होते हैं, पशेमा होते हैं, अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ाते हैं, अल्लाह की बारगाह में रोते हैं। बल्कि अल्लाह अकबर, अगर गुनाह हो जाए और इंसान शर्मिंदा हो, हदीस पाक में आता है गुनाह पर शर्मिंदा होने वाले गुनहगार का मकाम क्या है, गुनाह पर शर्मिंदा होने वाले मुजरिम को क्या शान अता की जाती है। अल्लाह के सच्चे रसूल सादिक व मज़दूक मुस्तफ़ा करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, बनी इस्राइल में एक शख्स था, उससे गुनाह हो गया। जब गुनाह हुआ तो गुनाह पर वो अल्लाह से डर गया और अपने घर में टहलने लगा। हाय मुझसे गुनाह हो गया, अब क्या होगा? हाय मुझसे गुनाह हो गया, अब क्या होगा? अल्लाह के रसूल फरमाते हैं गुनाह होने पर वो अल्लाह से डरा और बेचैन होकर के टहलने लगा। अल्लाह को उसकी अदा इतनी पसंद आई, अल्लाह ने उसकी इस अदा पर उसका नाम सिद्दीकों में दर्ज कर दिया। सिद्दीकों में उसका नाम लिखा गया। ये सिद्दीक कौन होते हैं? अंबिया के बाद सबसे बड़ा दर्जा अगर अल्लाह के बंदों में किसी के पास है तो वो दर्जा सिद्दीकियत है। गुनाह हो गया और अल्लाह के डर से वो बेचैन हुआ तो अल्लाह ने उस बेचैनी के सदके उसको मकाम सिद्दीकियत अता फरमा दिया। लेकिन आज हमारी कैफियत ये है, गुनाह होता नहीं है बल्कि हम गुनाह करते हैं। कितने बेबाक है, नित नए अंदाज से गुनाह, अलग अलग तौर पर गुनाह, फैशन के नाम पर गुनाह, कारोबार के नाम पर गुनाह, क्रिकेट के नाम पर गुनाह, कितने गुनाह करते हैं। कुरान कहता है मुराद को पहुंचने वाले वो लोग हैं, कामयाब वो लोग हैं, क़द अफ़लह मन तज़क्का, जिन्होंने अपने दिल को गुनाहों से पाक कर लिया। दिल टटोल कर देखो गुनाह की मोहब्बत है कि नहीं। अपने दिल को टटोलो और अपने दिल से पूछो। आप कहेंगे किसके दिल में गुनाह की मोहब्बत हो सकती है? हम कहते हैं रोना तो यही है। मोहब्बत रसूल का दावा करने वाली कौम के दिल में गुनाह की मोहब्बत है। और एक बात हमेशा याद रखना, दो मोहब्बतें एक साथ जमा नहीं हो सकती। इश्क़े मुस्तफ़ा का दावा करने वालों, दो मोहब्बतें एक साथ जमा कमी नहीं हो सकती। जिसके दिल में इश्क़े मुस्तफ़ा होगा उसके दिल में कभी गुनाह की मोहब्बत नहीं होगी, और जिसके दिल में गुनाह की मोहब्बत होगी उसके दिल में इश्क़े मुस्तफ़ा कभी नहीं हो सकता। जैसे कुर्सी पर अगर गंदगी मौजूद है तो उस कुर्सी पर कोई शरीफ आदमी नहीं बैठता। जब कुर्सी पर गंदगी हो तो आदमी कुर्सी पर शरीफ आदमी नहीं बैठता। तो जो दिल गुनाह की गंदगी से भरपूर हो
اس پہ حضور کا عشق کیسے آ سکتا ہے؟ نعرہ لگانا اور چیز ہے اور حقیقت اور چیز ہے۔ اللہ کے بندو اپنے دل کو ٹٹولو، ہمارے دل میں گناہ کی محبت ہے، اور اگر ہے تو اس کو نکالیں گے کب؟ اس کو کب صاف کریں گے؟ اس کو کب پاک کریں گے؟ جب بھی ہم کسی حسن کو دیکھتے ہیں اس کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں، گناہ کو دیکھتے ہیں اس کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ گناہ میں لطف آتا ہے، گناہ میں کیف آتا ہے، گناہ میں سرور آتا ہے، بلکہ کچھ لوگ تو ایسے ہیں کہ جن کو گناہوں کے اندر سکون ملتا ہے وہ گناہ میں سکون تلاش کرتے ہیں۔ مگر یاد رکھنا، جہاں گناہ ہے وہاں فنا ہے۔ اللہ کو رحیم و کریم جان کر کے گناہ کرنے والوں، قرآن اٹھا کر کے پڑھو، یہ دھوکہ ہے، یہ دھوکہ ہے جو اللہ کو رحیم و کریم جان کر گناہ کرتے ہیں۔ اللہ یقیناً رحیم بھی ہے اور کریم بھی ہے، مگر نیکیاں کر کے اس کو رحیم و کریم جان کر کے یہ تمنا کی جائے کہ اپنے کرم سے ہماری نیکی کو قبول کر لے۔ مسلم شریف اٹھا کر کے دیکھیں، ہم گناہ کر کے بھی استغفار نہیں کرتے، توبہ نہیں کرتے۔ اللہ کے رسول سید المعصومین جب نماز کا سلام پھیرتے تو نماز کا سلام پھیر کر حضور 3 مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ کبھی غور کیا، جس کے قریب سے کبھی گناہ گزر بھی نہ سکا، خطائیں جس کی چوکھٹ سے کبھی گزر بھی نہ سکے، جو صرف معصوم نہیں بلکہ سید المعصومین ہو، وہ نماز افضل العبادات کو ادا کرنے کے بعد تعلیم امت کے لیے 3 مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر رہے ہیں، تاکہ امت کو بتائیں کہ اللہ کی نماز پڑھنے والوں، یہ نماز کے بعد توبہ کیسی؟ گناہ کے بعد توبہ کرنا سمجھ میں آتا ہے، لیکن نماز کے بعد توبہ کیسی؟ تو گویا کہ ذہن دیا جا رہا ہے نماز پوری کر کے اس لیے توبہ کروائی جا رہی ہے، مولا میں تیری عبادت کا وہ حق ادا نہ کر سکا جیسا کہ عبادت کرنے کا حق ہے۔ حضور تو جان عبادت ہے، حضور کے لیے نہیں کہی جا رہی یہ بات، ہمیں تعلیم دی جا رہی ہے۔ حضور نماز کے بعد استغفر اللہ پڑھ رہے ہیں، جو ساری عبادتوں میں افضل ترین عبادت ہے، اس کے بعد حضور استغفر اللہ 3 مرتبہ پڑھ رہے ہیں۔ کبھی گناہ کے بعد بھی ہم نے استغفر اللہ پڑھا ہے؟ کبھی حرام کام کے بعد بھی ہم نے توبہ کی ہے؟ ہمارے دلوں میں گناہ کی یہ محبت ہے، اور جب تک گناہ کی محبت رہے گی، اللہ کو رحیم و کریم جان کر اگر کوئی گناہ کرے کہ اللہ معاف کرے گا، تو اس کو پتہ ہونا چاہیے قرآن پڑھو، قرآن اللہ کی کتاب پڑھو۔ اللہ رب العزت نے انبیاء کی اولاد کو، عام انسان نہیں، انبیاء کی اولاد کو، انبیاء جب انہوں نے گناہ کیے، جرائم کیے، پاپ کیے، تو اللہ نے اولاد پیغمبر میں سے کسی کو سور بنا دیا، کسی کو بندر بنا دیا۔ میں اپنے نوجوانوں کی توجہ چاہتا ہوں، میں قرآن کا حوالہ دے رہا ہوں، آپ قرآن اٹھا کر پڑھیں۔ یہ قوم لوط کون ہے؟ قوم لوط کون ہے؟ قوم عاد کون ہے؟ قوم سمود کون ہے؟ یہ کون ہے قومیں؟ یہ سب بنی اسرائیل ہے۔ اور بنی اسرائیل کا مطلب کیا ہے؟ بنی اسرائیل کا مطلب ہے اولاد یعقوب، اور یہ یعقوب کون ہے؟ علیہ السلام، نبی ابن نبی، نبی کے بیٹے نبی، نبی کے باپ نبی۔ ان کے باپ حضرت اسحاق ہے علیہ السلام، وہ بھی نبی، ان کے دادا ابراہیم ہے، وہ بھی نبی، ان کے بیٹے حضرت یوسف ہے، وہ بھی نبی، ان کے پوتے بھی نبی، پر پوتے بھی نبی، یہ حضرت یعقوب علیہ السلام ہے۔ ایسے عظیم اور جلیل القدر پیغمبر کی اولاد نے جب اللہ کی نافرمانی کی، اللہ نے ان کو سور اور بندر بنا دیا۔ اب ہم سوچتے ہیں کہ ہم زنا کریں گے پھر بھی جنت ہمارا ٹھکانہ ہے، شراب پیئیں گے پھر بھی جنت ہمارا ٹھکانہ ہے، سود کے دھندے کریں گے پھر بھی جنت ہمارا ٹھکانہ ہے، عورتوں پہ پاپ کی نظر ڈالیں گے پھر بھی جنت ہمارا ٹھکانہ ہے۔